हेलो साथियों, राज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मक़दम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी टीआरई 4 उर्दू की तैयारी कर रहे हैं या करने वाले हैं तो आपके लिए ये वीडियो निहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है, चूँकि आज की वीडियो के अंदर मैं उर्दू अदब के मारूज़ी सवालात को मैं हल कराऊंगा जो बहुत ही मुफीद और कार आमद साबित आपके लिए होगा। चूँकि अगर इन सवालात को आप करते हैं तो आपकी जो है उर्दू अदब की तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और इससे पहले मैंने बहुत सारे वीडियो जो है उर्दू अदब मारूज़ी सवालात पे बनाया हूँ, अगर आप उनको नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अपने सवालात की जानिब बढ़ते हैं। और आज का पहला सवाल यह है कि उर्दू ज़बान किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है? क्या इब्रानी से ताल्लुक़ रखती है, या फिर अरबी से, या सामी से, या जदीद हिंद आरियाई से? तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इस सवाल का सही जवाब जो है ऑप्शन डी होगा, यानी कि उर्दू ज़बान जो है वो जदीद हिंद आरियाई ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि सबरस किसकी तसनीफ़ है? क्या इंशाउल्लाह खां इंशा की तसनीफ़ है, या फिर नजमुल गनी की तसनीफ़ है, या अमीर खुसरो की है, या मुल्ला वजही की है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, यानी कि सबरस जो है ये मुल्ला वजही की तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि 1893 में किसकी इशाअत जो है अमल में आई? क्या आब हयात की इशाअत अमल में आई, या मुक़दमा शेर व शायरी की, या फिर शेरुल अजम की, या काशिफुल हक़ाइक़ की? तो इस सवाल का सही जवाब जो है वो ऑप्शन बी है, यानी कि 1893 में जो है वो मुक़दमा शेर व शायरी जो है लिखी गई थी और इसकी इशाअत जो है अमल में आई थी। और आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मुक़दमा शेर व शायरी किसकी तसनीफ़ है। उसके बाद सवाल ये है कि इल्हाम गो शायर कौन था? क्या मीर तक़ी मीर थे, या फिर इमाम बख्श नासिक थे, या मसफ़ी थे, या आबरू थे? तो इल्हाम गो शायर जो थे वो आबरू थे, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। देखिए साथियों, ये सब सारे जो सवालात हैं ये ज़्यादातर जो है एनसीईआरटी बेस्ड सवालात हैं, तो आप जो है इन सवालात को ज़रूर कीजिएगा। और आप देखिएगा जब टीआरई 4 आप देंगे या टीआरई 3 आप जब दिए होंगे तो देखते होंगे कि इस तरीके के ही सवालात जो है पूछे जाते हैं, इसलिए आप इन सवालात को ज़रूर देखिए और याद रखिए। उसके बाद सवाल यह है कि अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की पहली कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की? क्या मलिक राज आनंद ने की, या मौलवी अब्दुल हक ने की, या प्रेमचंद ने की, या सज्जाद ज़हीर ने की? तो ये सवालात जो है ये सवाल जो है मैंने बहुत मरतबा कराया है, इसलिए उम्मीद है कि आपको ये इस सवाल का जवाब पता होगा। तो अगर नहीं पता है तो फिर भी मैं बता देता हूँ कि अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की पहली कॉन्फ्रेंस की सदारत जो है प्रेमचंद ने की थी, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि ये शेर किसका है? जाने वाले कभी नहीं आते, जाने वालों की याद आती है। क्या ये शेर जो है सिकंदर अली वजद की है, या जमील मजहरी की है, या हसरत मोहानी की है, या दाग दहलवी की है? तो ये शेर किसकी है आपको बताना है। तो इनमें से जो है ये शेर सिकंदर अली वजद की है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि शोले तूर जो है किसका शेरी मजमुआ है? क्या फ़ानी बदायूनी का है, या यगाना चंगेज़ी का है, या जिगर मुरादाबादी का है, या सागर निज़ामी का है? तो शोले तूर जो है किसका शेरी मजमुआ है आपको बताना है। तो ये जो है जिगर मुरादाबादी के शेरी मजमुआ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि मसनवी कदमराव पदमराव का मुसन्निफ़ कौन है? क्या इब्न नशाती है, या फ़खरुद्दीन निज़ामी है, या फिर मुल्ला वजही है, या गवासी है? मसनवी कदमराव पदमराव का जो मुसन्निफ़ है वो फ़खरुद्दीन निज़ामी है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि इक़बाल की नज़म मस्जिद क़ुर्तबा किस मजमूए कलाम में है? क्या ज़रब कलीम में है, या ज़बूर अजम में है, या बाल जिब्रील में है, या बांग दरा में है? तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी इक़बाल की नज़म जो है मस्जिद क़ुर्तबा ये बाल जिब्रील मजमूए कलाम में है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी है। उसके बाद सवाल ये है कि दुरुस्त जोड़ बताइए। ये दिया गया है और इसको जो है दुरुस्त जोड़ क्या होगा, कौन सा होगा आपको बताना है। तो
پہلا میں ہے ادب اور انقلاب، جوش ملیحہ آبادی کی ہے۔ تنقید کیا ہے؟ یہ احتسام حسین کا ہے۔ نظر اور نظریہ کیا ہے؟ یہ آل احمد سرور کا ہے۔ شعر اقبال خلیفہ عبد الحکیم کا ہے۔ تو اس میں سے غلط کیا ہے اور صحیح کیا ہے وہ آپ کو بتانا ہے، یعنی کہ صحیح کو بتانا ہے، غلط کو چھاڑ دینا ہے۔ تو اس کا جو ہے نظر اور نظریہ جو ہے یہ آل احمد سرور کی تصنیف ہے، یہ تو بالکل درست ہے، یہ آپشن سی۔ باقی یہ تینوں جو ہیں یہ درست نہیں ہیں، تو اس لیے 10 نمبر سوال کا جو ہے سی صحیح جواب ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ تحلیل نفسی کا بنیاد گزار کون تھا؟ کیا مارکس تھا، یا ہیگل تھا، یا فرائڈ تھا، یا ایرخ فروم تھا؟ کون تھا آپ کو بتانا ہے۔ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ تو اس کا صحیح جواب جو ہے آپشن سی ہوگا، یعنی کہ تحلیل نفسی کا بنیاد گزار جو ہے فرائڈ تھا، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ گنج ہائے گرامایا کا مصنف کون ہے؟ کیا جوش ملیحہ آبادی ہے، یا رشید احمد صدیقی ہے، یا وزیر آغا ہیں، یا نذیر صدیقی ہیں؟ شاید یہ سوال جو ہے کل بھی میں نے کرایا تھا، تو اس کا جواب جو ہے ضرور آپ کو پتہ ہوگا اگر آپ کل کا ویڈیو دیکھے ہوں گے تو اس کا جو ہے صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ گنج ہائے گرامایا کا مصنف جو ہے رشید احمد صدیقی ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ تضحیک روزگار کا شاعر کون ہے؟ کیا جرأت ہیں، یا ذوق ہیں، یا زٹلی ہیں، یا سودا ہیں؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ تضحیک روزگار کا شاعر جو ہے یہ سودا کو مانا جاتا ہے۔ اس کے بعد سوال ہے 14 نمبر، وہ یہ ہے کہ ولی کا سال وفات کیا ہے؟ کیا 1720 عیسوی ہے، یا پھر 1703 عیسوی ہے، یا 1715 عیسوی ہے، یا 1707 عیسوی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ تو اس کا صحیح جواب جو ہے وہ آپشن ڈی ہے، یعنی کہ ولی کا سال وفات جو ہے وہ 1707 عیسوی ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مجلس النساء کیا ہے؟ کیا تنقید ہے، یا سوانح ہے، یا ناول ہے، یا تاریخ ہے؟ تو یہ کیا ہے آپ کو بتانا ہے۔ تو میں بتا دیتا ہوں، مجالس النساء جو ہے یہ ایک ناول ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ساہتیہ اکادمی کے انعام یافتہ نہیں ہیں، یعنی کہ ان میں سے جو ہے ساہتیہ اکادمی انعام یافتہ کون نہیں ہے آپ کو بتانا ہے۔ کیا جوگندر پال نہیں ہے، یا عبدالصمد نہیں ہے، یا شہریار نہیں ہے، یا محمد علوی نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب کیا ہوگا آپ کو بتانا ہے۔ تو اس کا صحیح جواب جو ہے وہ آپشن 1 ہے، یعنی کہ ساہتیہ اکادمی کا انعام یافتہ جو ہے جوگندر پال جو ہے نہیں ہے، باقی یہ تینوں انعام یافتہ ہیں۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ صحیح مصرے کی نشاندہی کیجیے۔ صحیح مصرع کیا ہوگا آپ کو بتانا ہے۔ مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا، یا پھر یہ صحیح ہوگا، یا یہ ہوگا کہ مجھے کیا برا تھا مرنا اگر اعتبار ہوتا، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر اختیار ہوتا، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر بار بار ہوتا۔ تو یہ 4 مصرے ہیں، یہ چاروں میں جو ہے صحیح مصرع کیا ہوگا آپ کو بتانا ہے۔ تو صحیح مصرع جو ہے وہ آپشن 1 ہے، یعنی کہ یہ جو مصرع ہے کہ مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا، تو یہ جو ہے صحیح مصرع ہے، باقی یہ صحیح مصرے تینوں نہیں ہیں۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ میر تقی میر کا مولد ہے، کیا دلی ہے؟ یعنی کہ میر تقی میر کہاں پیدا ہوئے یہ پوچھا جا رہا ہے۔ کیا دہلی میں پیدا ہوئے، یا لکھنؤ میں، یا اکبر آباد میں، یا مرشد آباد میں؟ تو میر تقی میر جو ہے اکبر آباد میں پیدا ہوئے تھے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ محمود شیرانی کی تصنیف کا نام کیا ہے آپ کو بتانا ہے۔ کیا اردو زبان کی تاریخ یہ محمود شیرانی کی تصنیف ہے، یا اردو زبان کا خاکہ یہ ہے، یا تاریخ زبان اردو یہ ہے، یا پنجاب میں اردو یہ ہے؟ تو محمود شیرانی کی تصنیف جو ہے یہ پنجاب میں اردو ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ سلسلہ روز و شب نقص گر حادثات یہ مصرع کس نظم سے لیا گیا ہے؟ کیا ذوق و شوق سے لیا گیا ہے، یا خضر راہ سے لیا گیا ہے، یا شعاع امید سے لیا گیا ہے، یا مسجد قرطبہ سے لیا گیا ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب جو ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ یہ مصرع جو ہے مسجد قرطبہ سے لیا گیا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے، یعنی کہ صحیح ترتیب بتانا ہے۔ پہلے ناسخ آبرو غالب میر یہ صحیح ترتیب ہے، یا میر غالب آبرو ناسخ یہ ہے، یا پھر آبرو میر ناسخ غالب یہ ہوگا صحیح ترتیب، یا غالب ناسخ میر آبرو یہ ہوگا؟ تو کیا صحیح ترتیب ہے آپ کو بتانا ہے۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ جو ہے آبرو میر ناسخ غالب یہ صحیح ترتیب ہے۔ یہ زمانے کے اعتبار سے صحیح ترتیب پوچھا جا رہا تھا، اس لیے جو ہے آپشن سی صحیح ہوگا۔
उसके बाद एक और सवाल ये है कि सही जोड़ कौन सा है, आपको बताना है। क्या हैवान ज़रीफ़ रशीद अहमद सिद्दीकी की है, या फिर गज़ल नी मुहस्सिन सिनफ़ है, या आरज़ू आज़ाद की जो है कौल है, या मुदल्लल मद्दाही या शिबली की है, या शायर बेदिमाग कलीमुद्दीन अहमद को कहा जाता है। तो इसमें से जो है कौन सा दुरुस्त है, कौन सा सही है, आपको बताना है। तो इसमें से जो सही है वो है ऑप्शन सी, यानी कि मुदल्लल मद्दाही जो है ये शिबली की है और ये दुरुस्त है, यानी कि ये सी जो है इस सवाल का सही जवाब होगा। बाकी जो है तीनों वो सही नहीं है। उसके बाद सवाल ये है कि तसव्वुफ़ किसकी शायरी की शनाख्त है, क्या नाजी की है, या मीर तक़मीर की है, या मीर दर्द की है, या नासिक की है। तो तसव्वुफ़ किसकी शनाख्त है, आपको बताना है। तो तसव्वुफ़ जो है वो मीर दर्द की जो है शनाख्त है, यानी कि मीर दर्द जो हैं ये तसव्वुफ़ के लिए ही जाने जाते हैं, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल, तो साथियों ये थे कुछ मारूज़ी सवालात। उम्मीद है आपको बेहतर लगा होगा, और अगर ये सवालात जो है बेहतर लगे हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल को अगर अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा, और अपने दोस्तों तक के जो है इसको ज़रूर शेयर कीजिए, और मुझे जो है आप अपनी दुआओं से ज़रूर नवाजिएगा। शुक्रिया, थैंक यू।